हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। बात करेंगे हम पहले ज़माने के वालिदैन की और आज के ज़माने के वालिदैन की। अब आप सोच रहे, जैसे कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा कि हम ज़्यादा जो है वो पेरेंट्स के बारे में बात करना चाह रहे हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि पहले ज़माने के वालिदैन कौन से थे और अब के ज़माने के वालिदैन कौन से। भी पहले ज़माने वाले पेरेंट्स वो जो आज से 30 से 40 साल पहले पेरेंट्स बने, वालिदैन बने, और अब के आज के ज़माने A few moments later. ज़माने के वालिदैन वो है जो यानी कि अभी रिसेंटली या फिर आज से 5-10 साल पहले पेरेंट्स हैं, यानी कि उनके बच्चे भी हैं। और वो एक तरह से दोनों पेरेंट्स और बच्चों का जो आपस का एक रिलेशन है, बेसिकली हम उस पर बात करना चाह रहे हैं। क्योंकि आजकल आपने बहुत ज़्यादा ये सुना होगा वालिदैन को ये कहते हुए कि बच्चे हमारी बात नहीं मानते। ये मैं पुराने वालिदैन की बात कर रही हूँ, अब वाले वालिदैन की नहीं, कि बच्चे हमारी बात नहीं मानते। उनको समझाने की बहुत कोशिश करते हैं, वो हमारी बात ही नहीं समझते। या फिर बच्चों को दूसरी साइड पे, ऑन द अदर साइड, हम ये देख रहे होते हैं कि वो वालिदैन को कोई बात समझाने की कोशिश करते हैं किसी फील्ड में जाने के लिए, किसी स्टडी में, किसी करियर में, किसी प्रोफेशनल लाइफ में, या फिर अपनी ज़िंदगी का कोई डिसीजन लेने में। तो वो ये परेशान होते हैं कि वालिदैन हमारी बात ही नहीं सुनते, वो समझते ही नहीं हैं। उनको कौन समझाए, कब वो हमारी बात समझेंगे। भी सबसे पहली बात तो ये है कि जो बच्चे हैं 90s के, मतलब आज से पुराने, मतलब 30 साल पहले का उनका जो बचपन था, तो तब से अब तक का जो उनका सफ़र है, मैं ये समझती हूँ कि उसमें जो कुछ बदला है इतने टाइम में, 15 से 20 से 25 साल के दरमियान बहुत कुछ बदलते हुए हमने देखा है। हमारे बचपन में भी ज़माना जो है वो बहुत सादा था, बहुत सिंपल सी लाइफ थी, टेक्नोलॉजी ज़्यादा नहीं थी, इतनी ज़माने में तेज़ी नहीं थी। जैसे जैसे टाइम गुजरता गया तो सब कुछ बदलता गया। अब सब कुछ बदलने के साथ जो है, जो बच्चे हैं 90s वाले, उन्होंने बहुत कुछ फेस किया और कर रहे हैं अब भी। क्योंकि तब उन्होंने अगर स्टडी में कोई अच्छा सब्जेक्ट चूज़ करना, किसी फील्ड में जाना, कोई डिसीजन लेना, उनको बहुत बार अपने पेरेंट्स को समझाना पड़ा कि ये अब वो वाली बात नहीं है, वो टाइम गुजर चुका है, अब हम आगे जाना चाहते हैं। Later. आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ कि मैंने अपने बचपन में, एक स्कूल था जिसमें मुझे एडमिशन करवाया गया, वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, और मेरे माइंड में था कि इससे बेहतर स्कूल एक और है जो कि बहुत अच्छा है और मुझे लगता है कि मुझे वहाँ पे जाना चाहिए। और ये बात मैंने अपने पेरेंट्स से जब डिस्कस की तो मुझे बड़े प्रॉब्लम इसमें हुई। क्योंकि एक इलाके से, एक एरिया से आप मूव करके किसी दूसरे इलाके में जाते हो, और जाना भी इस तरह के इन्वायरमेंट से उठ के जहाँ पे लड़कियों को पढ़ाने का कॉन्सेप्ट तक नहीं होता। क्योंकि ऐसे किसी भी इलाके में अगर कोई लड़की स्टेप लेती है पढ़ाई के लिए, प्रोफेशनल लाइफ में जाने के लिए, ज़िंदगी का कोई भी डिसीजन लेना हो, तो उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन जो उसके पीछे आने वाली बहुत सारी लड़कियां होती हैं या लोग होते हैं, उनको एक सपोर्ट मिल जाती है। तो तब भी बहुत मुश्किल हुआ। फिर स्कूल के बाद कॉलेज, कॉलेज के बाद यूनिवर्सिटी, अच्छी यूनिवर्सिटी में जाना है, अच्छा करियर चूज़ करना है, अच्छा सब्जेक्ट। लेकिन तब भी हमें कोई गाइड करने वाला, एक आपको डायरेक्शन देने वाला, बताने वाला, अच्छी गाइडलाइन देने वाला जो है, मैं अब ये समझती हूँ कि वो एक चीज़ रह गई, वो एक कमी रह गई कि शायद अगर कोई अच्छा गाइडलाइन हमें मिल जाती, कोई अच्छा गाइड कर देता, तो शायद कुछ और अच्छा हो जाता। लेकिन ज़िंदगी ने आपको जिधर लेके जाना हो, किस्मत आपको जहाँ खड़ा कर दे, जहाँ ले जाए, वही इंसान बनता है। तो बात हम कर रहे हैं पेरेंट्स की, तो उस ज़माने में भी बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन पेरेंट्स को समझाना मुश्किल था, लेकिन नामुमकिन नहीं था, चल गया। लेकिन अगर आजकल के पेरेंट्स की हम बात करें, जो ज़माना अभी चल रहा है, टेक्नोलॉजी है, तो वो पेरेंट्स को जो है मोबाइल यूज़ करना आता है, लैपटॉप है, सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, उनके अपने अकाउंट हैं, बच्चों के अकाउंट हैं। उनको अगर सोशल मीडिया की लाइन में उस तरफ जाना हो, यूज़ करना हो, तो उनको वो प्रॉब्लम्स फेस करनी नहीं पड़ती। अगर अपने करियर में उन्होंने कोई सब्जेक्ट, किसी फील्ड में, किसी प्रोफेशन में कहीं पे भी जाना है, तो वो अपने वालिदैन को समझाने की कोशिश करते हैं, तो वो समझ जाते हैं, उनको इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है।
تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو 90s والے بچے ہیں انہوں نے بہت کچھ فیس کیا اور کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن اب اسٹل اگر وہ اسی طرح کی پرابلمس میں ہیں، ان کو ویسا ہی ہرڈلز یا پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں کہ پیرنٹس ہماری بات نہیں سمجھتے، تو بھی پیرنٹس کو اب سمجھ لینا چاہیے. زمانہ بدل چکا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ والدین غلط ہوتے ہیں یا ہمارے لیے غلط سوچتے ہیں یا ہمارے لیے اچھا ڈیسیژن نہیں لیتے. ایسا قطعی میرا بات کرنے کا مقصد نہیں، لیکن زمانے کے بدلنے کے ساتھ ساتھ جب بہت کچھ بدل رہا ہوتا ہے تو چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، اور اسی کے اکارڈنگ اگر آپ کے بچے کوئی ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں یا پھر اپنی لائف میں وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ان کو سپورٹ کرنی چاہیے. میرے خیال سے اگر ہم بات کریں کہ آج سے جیسے ہمارے زمانے میں مشکل تھا، اب والے بچوں اور پیرنٹس کے لیے اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن ہاں یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ آج سے اگر ہم 10 سے 15 سال آگے جائیں گے تو شاید انہی بچوں کو انہی پرابلمس کو فیس کرنا پڑے جن کو ہم نے کیا. لیکن ہم کنفرم نہیں یہ کہہ سکتے شاید کہ ایسا نہ ہو، کیونکہ جیسے ٹائم بدل رہا ہوتا ہے، ایک جو ڈیوریشن آتا ہے وہ بہت تیزی سے بدلتا ہے. کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ وہ اتنی تیزی سے نہیں بدلتا. اب ہم اپنی ان بچپن کی چیزوں کو، ان ایکٹیویٹیز کو، ان سب کو کیوں اتنا مس کرتے ہیں؟ کیونکہ اس میں انٹرٹینمنٹ زیادہ تھی، اس میں ہمیں سکون زیادہ تھا، اس میں ہماری آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز زیادہ تھی. اگر میں بچوں کی بات کروں تو اگر آج کل کے ٹائم کی بات کریں، اگر ہم کمپیریزن ایک کریں تو آج کل کے جو بچے ہیں وہ ہاں ٹیکنالوجی میں آگے ہیں، ان کے پاس بہت ساری سہولیات ہیں، بہت ساری فیسلٹیز ہیں. اگر انہوں نے اپنی کسی پروفیشنل لائف میں جانا ہے تو بہت کچھ ایسا ہے جدھر وہ نہ جانے کیا کچھ کر سکتے ہیں. سو ٹائم کے بدلنے کے ساتھ ساتھ بہت کچھ بدلتا ہے، لیکن اگر پہلے زمانے کے جو پہلے والے پیرنٹس ہیں وہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جو اب والے پیرنٹس ہیں وہ مل کے کوئی نہ کوئی سلوشن نکال سکتے ہیں. کیونکہ اکثر میں نے بہت سارے لوگوں کو بات کرتے ہوئے، ڈسکس کرتے ہوئے سنا ہے کہ بچوں کی اور والدین کی جب آپ دونوں کی بات سنی جائے تو فیصلہ کرتے ہوئے ہم اس مشکل میں پڑ جاتے ہیں کہ اپنے دونوں سائڈ پہ دونوں لوگ ٹھیک ہیں. اگر بچے کی بات سنی جائے تو وہ اپنی سٹوری سنا رہا ہوتا ہے کہ ہاں میں نے اتنے مارکس لیے، میں یہ پڑھ رہا ہوں، میرا اس میں انٹرسٹ ہے، میں آگے اس پروفیشن میں جانا چاہتا ہوں، اس فیلڈ میں جانا چاہتا ہوں، اپنی لائف میں یہ کرنا چاہتا ہوں. اس کی سٹوری اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. لیکن جب پیرنٹس کو سنتے ہیں تو والدین یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں اس کو ہم نے بچپن سے دیکھا ہے، ہم اس کو بچپن سے جانتے ہیں، اس کی عادتیں ایسی ہیں، یہ اگریسو ہے، یا یہ بڑے اس کا مائنڈ یہ انٹیلیجنٹ ہے، کر سکتا ہے. لیکن ہمیں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کو پرابلم ہوئے گی، کیونکہ ہم اس کو بڑے اچھے سے جانتے ہیں، کیونکہ اس کی بچپن سے یہ عادت ہے. کوئی ایک ایسا ویک پوائنٹ ان کے پاس ہوتا ہے جس کو وہ پکڑ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں یہ بچہ کہیں نہ کہیں یہ کر سکتا ہے. تو جب دونوں کی بات ہم سنتے ہیں ہمیں دونوں ٹھیک لگتے ہیں، تو ہم بیچ کا راستہ کیسے نکالیں؟ ہمیں بچوں کو بھی سننا ہے، ان کے بھی مائنڈ کو دیکھنا ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں، کیا سمجھ رہے ہیں، کیا چاہتے ہیں، اور والدین کو بھی ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے تاکہ دونوں کے بیچ میں کوئی کچھ ایسا نہ ہو. اگر بچے کی بات مان لی جائے تو والدین کہیں گے ہم تو اس کے پیرنٹس تھے اور ہماری بات نہیں مانی گئی، اور اگر ہم بچوں کی نہیں مانتے ہیں، والدین کی مانتے ہیں، تو بچے ساری زندگی ہمیں یہ بلیم کریں گے کہ بھئی میں زندگی میں یہ کرنا چاہتا تھا اور آپ نے مجھے کرنے نہیں دیا. سو اس گیپ کو ختم ہم اسی طرح سے کر سکتے ہیں اگر پیرنٹس اور والدین کے بیچ میں ایک بڑی انڈرسٹینڈنگ ہو، ان کا ریلیشن بڑا اچھا ہو، وہ بہت فرینڈلی اور فرینکلی بات کر سکیں اور اپنی بات کو سمجھا بھی سکیں. کیونکہ ہم لوگ نہ تو دوسرے کو اپنی بات سمجھانے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں اور نہ دوسرے جو ہیں وہ ہماری بات سمجھنے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں، اور جب تک ہم ایسے ہی چلتے رہیں گے تو کوئی بھی ڈیسیژن نہیں لے پائیں گے. اس لیے جی سکون سے بیٹھیے، دونوں کی بات سنیے اور بیچ والا راستہ نکالے، کوئی نہ کوئی سلوشن ضرور نکلے گا. خیر جی، ابھی ہم ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے بائے.